जमा की दो किस्में हैं, एक है जमा सालिम, एक है जमा मुकस्सर। जमा सालिम और जमा मुकस्सर। जमा सालिम उस जमा को कहते हैं कि जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन बरकरार है। जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन, उसको जमा सालिम कहते हैं। जैसे मुस्लिमुन से मुस्लिमून, मुस्लिमुन से, ऐसे ही जमा मुकस्सर उस जमा को कहते हैं कि जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन बाकी। इसे रजुलुन से रिजाल। आज हम किताब तफसीरुल अरबिया से सबक नंबर 7 शुरू करने जा रहे हैं। काफ़ी दिनों के बाद चूँकि एग्ज़ाम का सिलसिला चल रहा था, शिशमा एग्ज़ाम का, तो आज हम फिर से किताब तफसीरुल अरबिया से सबक नंबर 7 अद-दर्सुस साबिक़ शुरू कर रहे हैं। हस्ब मामूल दो तरीके हैं इसको जुमला मुफीदा बनाने के लिए। नंबर 1, हाजा अद-दर्सुस साबिक़। हाजा अद-दर्सुस साबिक़, ये 7वां सबक है, यानी मुब्तदा और खबर। आप जानते हैं, तफसील के साथ बताया आपको। दूसरा तरीका क्या है? नक़रउ अल-यौम अद-दर्स साबिक़। आज हम 7वां सबक पढ़ रहे हैं। उस सूरत में नक़रउ फ़ेल, नहनु ज़मीर फ़ाइल, अल-यौम मफ़ऊल फ़ी, अद-दर्स साबिक़ मफ़ऊल बिही। फ़ेल फ़ाइल दोनों मफ़ऊलों से मिलकर जुमला फ़ेलिया खबरिया होगा। आइए शुरू करते हैं। इस सबक में क्या अहम चीजें आपको पढ़नी है, पहले निचोड़ के तौर पर आप समझिए। मुफरद, तस्निया, जमा, या कहो आप वाहिद तस्निया जमा। वाहिद तस्निया जमा, ये 3 चीजें आपको पढ़नी है। मुफरद जो 1 पर दलालत करे, तस्निया जो 2 पर दलालत करे, जमा जो 2 से जायद 3 पर या 3 से जायद जितने भी अफराद हों, जितनी भी तादाद हों, उस पर दलालत करे, उसको जमा कहते हैं। उसको जमा कहते हैं। वाहिद बनाने का तरीका क्या है, तस्निया बनाने का तरीका, जमा बनाने का तरीका, यह आप आगे पढ़ेंगे तफसील के साथ। फिलहाल यहाँ जो मश्क दी है, सिर्फ वाहिद जो 1 पर दलालत करे उसी को मुफरद कहते हैं, तस्निया जो 2 पर दलालत करे, और जमा जो 2 से जायद पर, 2 से 3 या 3 से जायद अफराद पर दलालत करे, उसको क्या कहते हैं? जमा। कुछ अल्फाज इसमें हैं मगर ये आपने पीछे पढ़े हैं, लिहाजा उनको बताने की यहाँ जरूरत नहीं है। किताब में देखिए, आज सीधा सबक पढ़ते हैं हम। हाजा वलदुन, ये लड़का है, ये मुब्तदा खबर। मुब्तदा देखिए, हाजा भी वाहिद और वलदुन भी वाहिद है। हुआ तालिबुन बिल मदरसतिल इब्तिदाइया, वो प्राइमरी स्कूल का तालिब इल्म है। ये अल मदरसतुल इब्तिदाइया पीछे भी पढ़ा ना हमने, तो नया लफ्ज नहीं है। तो हुआ वो, यानी वो लड़का, तालिबुन तालिब इल्म है, पढ़ने वाला है प्राइमरी स्कूल में। किसमें? तो इस पर निशान लगा दो, जो भी नया लफ्ज आए उस पर निशान लगाना चाहिए। वह हुआ तालिबुन मुजतहिदुन व ज़कियुन। देखिए, हुआ मुब्तदा है, तालिबुन मौसूफ है, मुजतहिदुन मातूफ अलैहि, वाव हरफ़ात, और ज़कियुन मातूफ। मातूफ अलैहि अपने मातूफ से मिलकर सिफत है तालिबुन की, तो 2 सिफतें होकर फिर खबर बनेगा। तो बहरहाल तर्जमा देखिए, हुआ तालिबुन, वो तालिब इल्म मेहनती भी है और ज़हीन भी है। मेहनती भी है और ज़हीन भी है। हुआ यज़हबु इलल मदरसति कुल्ल यौमिन, वो जाता है इलल मदरसति, उसी प्राइमरी स्कूल की तरफ इशारा है। वो जाता है मदरसे की तरफ। मैं लफ्जी तर्जमा कर रहा हूं वरना तरफ की जरूरत, यानी वो मदरसा जाता है, वो स्कूल जाता है, कुल्ल यौमिन, हर दिन। गैर हाजिर नहीं करता, मामूली मामूली आजार की बुनियाद पर, सर दर्द तो छुट्टी चाहिए, घर में आराम करना है। देखो, पढ़ने वाले कभी छुट्टी नहीं मनाते हैं, पढ़ने वाले कभी छुट्टी मनाते ही नहीं है, छुट्टी का ख्याल भी नहीं आता जहन में। वह यज़हबु
وہ جاتا ہے الی المدرستی اسی پرائمری اسکول میں کل یوم ہر روز ویحفظ اور یاد کرتا ہے ویحفظ یعنی زبانی یاد کرتا ہے ویحفظ اور یاد کرتا ہے الدرس سبق جو اس کو سونپا جاتا ہے جو استاد پڑھاتے ہیں اگر ماؤں نے نماز یاد کرنے کے لیے دے دی تو اس کو یاد کیا ویحفظ الدرس اور سبق یاد کرتا ہے ویکتب اور لکھتا بھی ہے اور دیکھیے لکھتا بھی ہے الواجبات المدرسۃ الواجبات المدرسیت اور لکھتا ہے ہوم ورک بھی اس کو کہہ سکتے ہیں آپ اسکول کا ہوم ورک تو واجبات اصل کہتے ہیں ذمہ داری کو ڈیوٹی کو تو ہوم ورک یہ بھی ذمہ داری ہوتی ہے تو لکھتا ہے مدرسے کی ذمہ داری مدرسے کی الواجبات المدرسیتی یعنی مدرسے کا کام لکھتا ہے اسکول کا کام لکھتا ہوم ورک آپ کہہ سکتے ہیں اس کو ویلعب اور کھیلتا ہے ویلعب اور مع زملائہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ سبق کے ساتھیوں کے ساتھ ویلعب اور کھیلتا ہے مع زملائہ اپنے سبق کے ساتھیوں کے ساتھ کل مسائل ہر شام کو یعنی 10-15 منٹ کھیلتا ہے پورے دن نہیں شام کو 10-15 منٹ کھیلتا ہے ویصلی 5 صلوات یومیاً اور دن کی 5 نمازیں بھی پڑھتا ہے دن کی ہاں ویصلی 5 صلوات یومیاً اور دن کی 5 نمازیں بھی پڑھتا ہے سمجھے یہاں تک آپ یہ مشق تھی جو پہلا پیراگراف تھا نا اس میں مشق تھی واحد تھی کس کی مفرد کی مشق تھی جب آپ غور کریں گے تو ھذا ولد ہوا طالب پھر آگے ہوا طالب ذکی مجتہد یذہب یحفظ تمام چیزیں چاہے اسماء ہیں چاہے افعال ہے یہ مفرد پر دلالت کرتے ہیں کس پر مفرد پر دوسرا جو پیراگراف اس میں ہے اس میں تسنیہ کی مشق ہے کس کی یعنی جو 2 پر دلالت کرے دیکھتے رہو آپ وہی الفاظ ہوں گے اور وہی ترجمہ ہوگا فرق اتنا ہے کہ وہاں واحد کا ترجمہ تھا اور یہاں تسنیہ کا دیکھتے رہو بالکل آسان سبق ھذان ولدانی یہ 2 لڑکے ہیں یہ ہے نا سر وہاں تھا 1 لڑکا یہاں 2 لڑکے ہما طالبان بالمدرسۃ المتوسطۃ وہ دونوں طالب علم مڈل سکول میں پڑھتے ہیں یا وہ مڈل سکول کے طالب علم ہیں کس کے وہاں کیا تھا ابتدائیہ یعنی پرائمری سکول اور یہاں ہو گیا بالمدرسۃ المتوسطۃ مڈل سکول کے طالب علم ہیں وہما طالبان مجتہدان وذکیان اور ہما وہ دونوں طالبان طالب علم مجتہدان محنتی بھی ہے وذکیان اور کیا ہے ذہین بھی ہے کیا ہے اوپری کی طرح ہے نا عبارت صرف تسنیہ وہاں تھا مجتہد یہاں ہے مجتہدان وہاں تھا ذکی یہاں ہے ذکیان ہما یذهبان الی المدرسۃ کل یوم ویحفظان الدرس وہ روزانہ اسکول جاتے ہیں وہ روزانہ اور سبق یاد کرتے ہیں ویحفظان اور وہ دونوں سبق یاد کرتے ہیں ویکتبان اور لکھتے ہیں الواجبات المدرسیتی ہوم ورک یعنی مدرسے کا دیا ہوا کام ذمہ داری اس کو لکھتے ہیں واجبات کیا گو ذمہ داری ڈیوٹی جو کام تفویض کیا جائے سونپا جائے ہما یذهبان الی المدرسۃ کل یوم ویحفظان الدرس ویکتبان الواجبات المدرسیۃ یہاں تک سمجھ گئے آپ ہے نا آسان بالکل آسان سبق ویلعبان اور دونوں کھیلتے ہیں اور دونوں مع زملائہما اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے ترجمہ ہما کا زملائہما زملا اپنے ساتھیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں یلعبان کھیلتے ہیں اپنے سبق کے ساتھیوں کے ساتھ کل مسائن ہر شام کو ہر ویصلیان 5 صلوات یومیاً وہ دونوں دن کی 5 نمازیں پڑھتے ہیں ٹھیک ہے
दिन की पांचों नमाजें। देखिए यौमीन का तर्जमा है रोजाना, यौमीन क्या हो रोजाना, खम्स सलवातिन 5 नमाज, युसल्लियानी दोनों पढ़ते हैं, युसल्लियानी दोनों पढ़ते हैं दिन की 5 नमाजें। तीसरा पैराग्राफ है जमा पर, किस पर? इन्हें जमा की मशक इसमें है, देखते रहिए। हाउलाई औलादुन, हाउलाई वो सब लड़के हैं, वो सब, पहले था ये लड़का है, ये 2 लड़के हैं, अब है ये सब लड़के हैं, ये सब। हाउलाई औलादुन ये सब लड़के हैं। हुम तुल्लाबुन बिल मदरसति सानविय्या, 3 लफ्ज आपके लिए नए हैं इस सबक में, लेकिन पीछे आपने पढ़े हैं। वो सब हायर सेकेंडरी के क्या है? तलबा है। देखिए प्राइमरी स्कूल भी आ गया, मिडिल स्कूल भी आ गया और हायर सेकेंडरी भी इसमें आ गई। बिल मदरसतिस सानवी, उसके बाद आता है अल कुल्लिया, क्या आता है? कॉलेज। उसके बाद आता है अल जामिया, क्या वो? हाँ, तो देखिए तरतीब से याद रखिए आप। अल मदरसतुल इब्तिदाइया क्या किसको कहते हैं? अल मदरसतुल मुतवस्सिता, अल मदरसतुस सानविया और अल कुल्लिया, अल जामिया, ऐसे अल्फाज जमा होते हैं। जब आप बनाएंगे ना एक डायरी मखसूस, उसमें अल्फाज को नोट करेंगे। तो नई बात आपके सामने, चारों आ गए आपके सामने, प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल, हायर सेकेंडरी, कॉलेज और यूनिवर्सिटी आ गए ना। देखते रहे आगे। वहुम तुल्लाबुन मुजतहिदून व अज़किया, वो तलबा मेहनती भी और ज़हीन भी है। हुम यज़हबून इलल मदरसति कुल्ल यौमिन, वो हर रोज मदरसा जाते हैं, यानी हायर सेकेंडरी हर रोज जाते हैं। वयहफज़ून दरसा, सबक याद करते हैं और स्कूल का काम भी लिखते हैं, यानी होमवर्क लिखते हैं। वयलअबून, और खेलते हैं अपने सबक के साथियों के साथ। हिम का तर्जमा अपने, कुल्ल मसाइन हर शाम। वयुसल्लून खम्स सलवातिन यौमियन, और दिन की 5 नमाजें। है ना आसान सबक। पहला पैराग्राफ आपने समझा तो दूसरा और तीसरा उसमें कुछ समझने की जरूरत, सिर्फ तस्निया का तर्जमा करना और जमा का तर्जमा करना है। आगे देखिए। अल कायदा, तो कायदा। अल मुफरद, मुफरद हुवल इस्मुल लज़ी यदुल्लु अलल वाहिद, वो इसम है जो वाहिद पर दलालत करता है, जो वो इसम है जो वाहिद पर, जैसे वलदुन, बिंतुन, किताबुन। वलदुन एक लड़का, बिंतुन एक लड़की, किताबुन अत तस्निया हुवल इस्मुल लज़ी यदुल्लु अलल इस्नैन, वो इसम है जो 2 पर दलालत करता है, जो दलालत क्या, वो इन्हें बताता है, समझाता है। जैसे वलदानी 2 लड़के, बिंतानी 2 लड़कियां, किताबानी 2 किताबें। अल जमउ हुवल इस्मुल लज़ी यदुल्लु अलल जमा, वो इसम है जो जमात पर दलालत करे। जमात 3 से लेकर लाखों लोगों तक है, उसको जमात ही कहते हैं, ठीक है। औलादुन, चाहे 3 लड़के हो चाहे लाखों लड़के हो। ऐसे बनातुन, 3 लड़कियां या लाखों लड़कियां, सबको कहते हैं। कुतुबुन, 3 किताबें इससे ज्यादा, उसको कुतुबुन ही कहते हैं। तअम्मल मायली, गौर कीजिए जो आगे अल्फाज आ रहे हैं। असल तर्जुमा है जो अल्फाज मिले हुए हैं, ठीक है। तअम्मल वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। यहां आगे बताने की जरूरत आपको नहीं है, सबक में आगे ही देखिए। मुज़क्कर वलदुन वलदानी औलादुन, मुअन्नस बिंतुन बिंतानी बना। समझ गए ना आप ये। तअम्मल मा यली, गौर कीजिए जो आगे मिले हुए कलिमात है, इबारतें हैं। पहले समझो इसको। यहां जमा की 2 किस्में, कितनी किस्में? 2 किस्में। जमा की 2 किस्में हैं, एक है जमा सालिम, एक है जमा मुकस्सर। जमा सालिम और जमा मुकस्सर। जमा सालिम उस जमा को कहते हैं कि जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन बरकरार है। जमा बनाते वक्त वाहिद का वजन, उसको जमा सालिम कहते हैं। जैसे मुस्लिमुन से मुस्लिमून, मुस्लिमुन से मुस्लिमून। ऐसे ही जमा मुकस्सर उस जमा को कहते हैं
کہ جمع بناتے وقت واحد کا وزن باقی، اسے رجل سے رجال، رجل سے رجال. لیکن جمع سالم کی پھر دو قسمیں ہیں. جمع سالم کی پھر کتنی قسمیں ہیں؟ مذکر بھی ہو سکتا ہے، مؤنث بھی ہو سکتا ہے نا. جیسے مسلم سے مسلمون اور مسلم متن سے مسلم ماتن. اتنا یاد رکھیے آپ صرف. پھر بنتا کیسے ہے یہ قاعدہ آگے آئے گا. انہیں جمع مذکر سالم بنانے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ آخر میں واو اور نون، واو اور جمع مؤنث سالم کے لیے الف اور تائے دراز، الف اور مثلا دیکھو مسلم ہے نا، مسلم جمع سالم بنانا ہے. ہمیں کیسے بنائیں گے؟ بالکل آسان. آخر میں واو اور نون بنانا ہے، واو اور دیکھو مسلم. یہاں تک آ گیا نا بھائی. میم، میم سین لام میم، میم سین لام. اب آ گیا واو. کیا بن گیا یہ؟ تو دیکھیے واحد میں جو الفاظ تھے نا وہ جمع میں یہیں پر ہے نا. کوئی لفظ کم ہوا؟ میم سین لام میم. صرف آخر میں آپ نے بڑھا دیا واو اور نون، واو اور یہ جمع مذکر سالم ہے نا. مسلمت لیتے ہیں ہم، مسلم یہ واحد ہے نا. مسلمان مرد، مسلمان عورت. یہ تا جو ہے نا، تا یہ روٹ ورڈز میں نہیں ہے. اس کو یاد رکھیے آپ. جو روٹ ورڈز ہوتے ہیں نا ڈکشنری میں وہاں میم سین لام میم ہوگا. کیا ہوگا؟ یہ علامت تانیث ہے، مؤنث کی پہچان ہے. یہ کس کی پہچان؟ اصل یہاں بھی میم سین لام میم ہے. میم سین روٹ ورڈز کی بات کر رہا ہوں میں. تو جب آپ جمع بنائیں گے تو کیا کرنا ہے؟ الف اور تائے دراز. تائے دراز کہتے ہیں لمبی تا کو، لمبی. دیکھتے رہیے مسلم متن تھا نا، مسلم ماتن. یہ تائے دراز کہلاتی ہے، لمبی تا. ٹھیک ہے. دیکھیے روٹ ورڈز میم سین لام میم، میم سین لام میم. واحد کا وزن ٹوٹا نہیں، واحد کا وزن اپنی جگہ پر ہے. مسلم یہاں بھی مسلم ہے نا، مسلم یہاں بھی مسلم. تو اس میں روٹ ورڈز یہیں تک ہے. یہ تا جو ہے یہ علامات تانیث. ٹھیک ہے. جمع مکسر اس جمع کو کہتے ہیں واحد کا وزن باقی نہ رہے، واحد کا وزن. مثلا رجل کیا ہے؟ جب آپ جمع بناتے ہیں اس کی تو کیا آئے گی؟ رجال. کیا؟ رجال. دیکھیے وہاں تھا را جیم لام تھا نا، تو یہاں گڑبڑ ہو گیا. را جیم لام یہاں بھی ہے مگر جیم کے بعد الف آ گیا. جیم کے بعد یہاں الف نہیں تھا، یہاں الف آ گیا. تو واحد کا وزن باقی نہیں رہا، واحد کا وزن باقی سمجھ گئے آپ؟ اب کتاب میں دیکھو اقسام الجمع، جمع کی قسمیں. جمع کی قسمیں الجمع سالم، جمع سالم ما یسلم وزن مفردہ، وہ ہے جس کے مفرد کا وزن باقی رہے. یسلم کے معنی سالم رہے، باقی رہے. فی الجمع کس میں؟ جمع میں بھی. مفرد کا وزن اگر جمع بناتے ہوئے بھی باقی رہا تو جمع سالم ہے. وہ کیا ہے؟ مسلم سے مسلمون، مسلمت سے مسلمات. الجمع المذکر سالم اس کی مثالیں دے رہے ہیں. مسلم مسلمون، صالح صالحون، نیک، عابد عابدون عبادت کرنے والے. یہ تو غور کریو. جب آپ غور کریں گے نا اس پر تو مسلم مسلمون میں برابر ہے، صالح صالحون میں، عابد عابدون میں ہے نا برابر. جمع مؤنث سالم بھی مسلمۃ مسلمات، صالحۃ عابدۃ. یہ تا کون سی ہے؟ تائے تانیث. تائے روٹ ورڈز وہی ہے. کیا؟ میم سین لام میم. الجمع المکسر، جمع مکسر کا چونن ما یک کسر یکسر، ما یکسر وزن مفردہ فی الجمع، کہ جس کے مفرد کا وزن ٹوٹ جائے جمع میں. مفرد کا وزن ٹوٹ جائے کس میں؟ جسے بتا دیا آپ کو رجل سے رجال. اس کے لیے بہت سارے اوزان ہیں. کیا ہے؟ وزن. کیا ہے؟ یعنی جو بھی کلمہ ان اوزان میں سے کسی وزن پر آئے گا نا، آنکھیں بند کر کے آپ کہیں گے کہ یہ جمع مکسر ہے. کیا ہے؟ جمع. اس کے لیے کوئی قاعدہ وائدہ، صرف یہ وزن ہے. مثلا
फुअलुन के वजन पर जो भी कलिमा आएगा ना फुअलुन के वजन पर, तो वो क्या होगा? जमा मुकस्सर। जैसे कुतुबुन, रुसुलुन, सुबुलुन, ये तीनों कलिमे फुअलुन के वजन पर है। तो लिहाजा मैं पढ़ता हूं, आप सुनते रहिए। ऐसे फुअलुन, नुजूमुन, सितारे को कहते हैं, उसूलुन, कवानीन, कवानीन, ठीक है, शुहूदुन, गवाह, फ़आलुन, जैसे फ़ालुन, फ़िआलुन, क्या है ये? जिबालुन, इज़ामुन, किबारुन, तो ये सब जमा मुकस्सर है। अफ़आलुन, अक़लामुन, अमतारुन, अस्फ़ारुन, अमतार कहते हैं बारिश को, ठीक है, जमा है। अस्फ़ार कहते हैं सफर को। अक़लाम जानते हैं आप। फ़ुआलुन, तुज्जारुन, ताजिरों को कहते हैं, जमा है ताजिर की। फुज्जारुन, फाजिर की जमा। ज़ुहादुन, ज़ाहिद की जमा। तक़वा, परहेजगार। ऐसे ही फ़िअलतुन, इख़वतुन, फ़ित्यतुन, ठीक है, फ़िअलतुन, इख़वतुन और फ़ित्यतुन। इख़वतुन को भाई, फ़ित्यतुन को नौजवान। फ़ुअला, इसे ज़ुमला, साथी। उलमा, शुहदा, जानते हैं आप। अफ़इला, अस्दिक़ा, अक़विया, अक़रबा, ठीक है। अफ़इला, अस्दिक़ा, सिद्दीक़ की जमा, दोस्त। अक़विया, कवी की जमा। अक़रबा, करीब की जमा। तमारीन देखिए आगे। मय्यिज़िल मुफ़रद व तस्नियत वल जमा मिनल अस्माइल आतियती, अलग कीजिए मुफरद को, तस्निया को, जमा को आने वाले अस्मा में से। तो ये आपका काम है। अल्फाज बिल्कुल आसान है, तो आपको बताना है वाहिद क्या है, तस्निया क्या है, जमा क्या है। इसमें कोई लफ्ज ऐसा नहीं जिसका तर्जमा आपको ना आता हो। अदीब की जमा आती है उदबा, अदीब की जमा अदीब कहते हैं। अलग अलग अदीब होते हैं, कोई अरबी लैंग्वेज का अदीब होता है, कोई लिटरेचर का होता है, कोई किसी और का होता है। अलग अलग फनून है दुनिया में, बाकी कोई नया लफ्ज इसमें नहीं है। मय्यिज़िल जमा मुकस्सर वल जमा सालिम मिनल कलिमातिल आतियत, अलग कीजिए जमा मुकस्सर को, जमा सालिम को आने वाले कलिमात में से। तो अगर आपने पीछे समझा होगा तो यहाँ खुद करेंगे। इसमें कोई ऐसा लफ्ज नहीं जिसका तर्जमा आपको ना आती है। देखिए, अवानी, अवानी बर्तनों को कहते हैं, ठीक है। डिक्शनरी में आप फिर भी देख लेना इसको। ताइबातुन, तौबा करने वाली। बाकी तो कोई लफ्ज ना इसमें नहीं है। हात तस्नियत वल जमा लिल अस्माइल आतियती, तस्निया जमा लाइए आने वाले इसमों की। तस्निया और जमा लानी है। मसलन आदिलुन से क्या आएगा? आदिलान, आदिलून। ताजिरुन से तुज्जारुन, ताजिरानी। तबीबतुन, तबीबतानी, तबीबातुन। नाफिजतानी, नवाफिजु। साअतानी, साआतुन। इमरातानी, निसाउन। बाकी जानते हैं आप। उक्तुब, लिखिए, औजानल जुमुइल आतियती, आने वाले आने वाले जमा के वजन लिखिए। आने वाले जमा के, जो आपने जमा मुकस्सर पीछे पढ़े ना, उन्हीं में से तलाश करने आपने। यहाँ जमा के अल्फाज है, इनके आपने वजन लाने हैं। मसलन यहाँ है अक़विया, तो आप पीछे तलाश करेंगे क्या आएगा? अफ़इला, समझ गए। हुनफा, क्या आएगा? फ़ुअला, शाबाश। ऐसे अक़दाम, अफ़आल। हुफ़्फ़ाज़, फ़ुआल, ठीक है। उब्बाद, या हाँ ऐसे ही। रुसुलुन, फ़ुअलुन। अदूलुन, फ़ऊलुन। राजिऊन, नासिरातुन, फ़ाइलातुन। ज़ुहादुन, फ़ुआलुन। असरारुन, उज़मा, फ़ुअला। तो ये आपको याद करने हैं। आज के लिए इतना काफी है। इंशाल्लाह कल अद-दर्सुस सामिन हम पढ़ेंगे।